बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। अगस्त है और हर तरफ ग्रीन कलर है, हरी झंडियाँ हैं और थोड़ा जोशो खरोश है। मैं कभी कभी सोचता हूँ कि अगर हर 14 अगस्त को कौम मिल के सिर्फ एक बात तय कर दिया करे कि अगले एक साल में हम एक अपनी आदत ऐसी जो अच्छी नहीं है, जिसको लोग नापसंद करते हैं, वो कम कर देंगे, तो शायद 14 अगस्त के साथ ये जो कमिटमेंट है, ये जो प्रॉमिस है, इसका मजमूई तौर पे कौम को भी फ़ायदा हो। पॉजिटिव तो बहुत सारे वादे किए जाते हैं, चाहिए, पर चाहिए से होता कुछ नहीं है जब तक हम खुद अपने दिल से अपनी किसी आदत को दान ना करें। और ये ज़रा करके देखिए, बहुत सारा फ़ायदा होगा आपको भी और आपसे ज़्यादा आपके प्यारों को भी। अदीज़ खान एक मज़े का सवाल पूछा है, कहती हैं सर इस पर ज़रूर बात करें। जिन लड़कियों को मुल्तानी मट्टी खाने की आदत पड़ जाए, वो कैसे इस बुरी आदत से जान छुड़ाएं। मेरे बच्चे, ये कौन सा मसला है? यानी मुल्तानी मट्टी खाने की आदत पड़ जाए तो घर में मुल्तानी मट्टी नहीं लानी चाहिए। जब जब मुल्तानी मट्टी घर में आएगी तो खाने को जी चाहेगा। इनफैक्ट मुझे याद है जब हम बचपन में कभी कभी अपनी नानों के घर जाते थे, टोबा टेक सिंह, तो वो गाचनी खाया करती थी। एक तो चिकनी मट्टी होती है, एक गाची या गाचनी हुआ करती थी। उस ज़माने में जो कि बच्चे तख्तियाँ भी लिखते थे, तो तख्तियाँ धो के लिखने के बाद उसके ऊपर गीली गीली वो जो गाचनी थी वो लगाई जाती थी। उसका रंग थोड़ा ऑफ वाइट सा होता था, थोड़ा कभी कभी लाइट ग्रीन सा होता था, और उससे फिर लिखने के लिए वो तख्ती तैयार हो जाती, सूखती थी, फिर उस पर लिखा जाता था। तब पता चला उस ज़माने में कि जितनी ख़वातीन प्रेग्नेंट होती हैं उन सबको गाचनी खाने की हाजत होती है, और वो बाकायदा दुकान से, और दुकानदारों ने रखी होती थी बोरी भर के गाचनी की। ये गाचनी बुनियादी तौर पर मुल्तानी मिट्टी ही होती थी। इसकी पपड़ियाँ सी बनी होती हैं और उसको लेके वो थोड़ा थोड़ा करके चबाती हैं। गीला करें तो अब यहाँ भी लगाती हैं। वक्त के साथ साथ जब साइंस तरक्की करती है और इंसानों को अकल आती है, तो पता चलता है कि ये लड़की को जब खाने की हाजत हो, ख्वाहिश हो, तो उसे बुरा नहीं मनाना चाहिए, बल्कि उसके असल पे जाना चाहिए। असल ये है कि उसके जिस्म में कैल्शियम की कमी है, और ये मिट्टी उसके कैल्शियम की कमी को एक तरह से एड्रेस करती है। जैसे आपके अंदर मिठास खाने का मन हो, मीठा खाने को दिल करता है, तो उस वक्त आप जो सामने आता है मीठा अल्लम गल्लम खप खा जाते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा मिठाई खा जाते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा मीठा खा जाते हैं। हालांकि तब भी ज़रूरत होती है कि क्वालिटी का मीठा खाया जाए जो आपके जिस्म के लिए लाजिम है, पर इसमें फिर कभी बात करेंगे। फ़िलहाल तो ये है कि जिन बच्चियों को कैल्शियम की ज़रूरत हो, तो कैल्शियम का टीका तो लगाया नहीं जा सकता। तो 3-4 तरीके ऐसे हैं जहाँ से इस आदत को जड़ से मिटाया मुकाया जा सकता है। नंबर 1, आपको रोज़ाना अंडे की 2 सफ़ेदियाँ खानी चाहिए। वो दूध में डाल के खाएं, वो उसको आप बना के खाइए। इनफैक्ट उसके अंदर कैल्शियम होता है, बल्कि ज़रा मॉडर्न स्टाइल में कैल्शियम होता है। तो वो कैल्शियम खाएंगे तो आपके अंदर मुल्तानी मिट्टी खाने की ख्वाहिश कम हो जाएगी। दूसरा, आपको रोज़ाना 3 खजूरें ज़रूर खानी चाहिए, चाहे सुबह एक खा लें, एक दोपहर खा लें, एक शाम खा लें। इनफैक्ट ये भी आपके उस कमी को दूर करेगा। तीसरा, आपको यखनी बनानी चाहिए। यखनी चाहे आप मटन की बना लें, चाहे आप चिकन की बना लें। यखनी में आपको पता बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स होते हैं, तो कहवे की निस्बत और गाढ़े की निस्बत यखनी को पीना टेस्टी भी होता है, आसान भी होता है। ये भी आपकी इस कमी को एड्रेस करेगी। कैल्शियम की इंटेक को पूरा करने के लिए एक काम और भी कर सकते हैं। काले चने खाइए, काले चने की यखनी बनाइए, या जिसको स्कूप बनता है, ये आपके कैल्शियम की कमी को बहुत जल्दी एड्रेस करेगा और दूर करेगा। एक काम आप और भी कर सकते हैं, करना चाहें तो, और वो है दूध पीजिए। और दूध ताज़ा भैंस का हो या गाय का हो, डिब्बे वाले की बात मैं नहीं कर रहा। अपने आसपास देखें जहाँ से अच्छा दूध आता हो। वैसे तो जो लोग ताज़ा दूध लेते हैं, खालिस दूध लेते हैं, आमतौर पर उनको बदहज़मी हो जाती है, लेकिन उसके अंदर कैल्शियम बहुत बड़ी और अच्छी मिकदार में होता है। आपको एक और मज़े की बात बताऊँ, जिन लड़कियों को ये मुल्तानी मिट्टी खाने की आदत होती है, कभी उनका नोट करें, जो उनके जो नाखन हैं, यहाँ सफ़ेद डॉट्स होंगे, या ये जो जगह है यहाँ पे सफ़ेदी बढ़ जाती है, ये भी कैल्शियम की कमी होती है। तो उस वजह से फिर जिस्म उसकी डिमांड करता है और आप उसको करते हैं। तो अब मैंने आपको जो चीज़ें बताई हैं, अंडे की सफ़ेदी, ये 2 अंडों की कम से कम एक दिन में लेनी होती है, खजूर, दूध,
جو بلیک چنے ہیں ان کی یخنی، 2 عام جو ہے یخنی، ان ساری چیزوں کو آپ باری باری روز لے لیں تو بھی اچھا ہے، اور ترتیب سے لے لیں تو بھی اچھا ہے. انشاءاللہ آپ کو ملتانی مٹی کھانے کی عادت کم ہو جائے گی. اچھا، یہ ملتان والے بالکل پریشان نہ ہو، ملتانی مٹی کھانے سے اس کی ڈیمانڈ نہیں بڑھتی. ملتانی مٹی کی جو ڈیمانڈ ہے اس کا تعلق چہرے کے ساتھ ہے، فیشل کے ساتھ ہے. لوگوں نے گورا وورا ہونا ہوتا ہے تو یہ اچھی بڑی مفید ہے. ویسے تو آئی ڈونٹ نو کسی مہمان نے کہا تھا یا بادشاہ نے کہا تھا 4 چیز اس تحفہ ملتان، گرد، گدا، گرما اور گورستان. تو 5ویں چیز وہ بھول گئے ہوں گے، یا ممکن ہے وہ بھی گرد میں اس کو لیا ہو، وہ ملتانی مٹی ہے. ویسے تو 6ٹھی چیز وہاں ملتان کا سونا حلوہ ہے، اور 7ویں چیز وہاں کے خواجگان ہیں. 8ویں اپنے اپنے پسند کے اور محبت سے جس چیز کو آپ نے نام لینا ہو لیجئے. بہت سال پہلے میں اپنے دوست خواجہ مظہر سے وہاں ملنے گیا تو ہم پہ ایک صبح فجر کے بعد اٹھے، اور وہاں قبرستان میں جو بہت معروف اور مقبول رہنما ہیں، تو ایک صبح فجر کے بعد میں اور خواجہ مظہر نواز صدیقی اطالعہ شاہ بخاری صاحب کی قبر پہ پہنچے. ظاہر وہ تو شہر کے تھے، وہ جانتے تھے. میرے لیے بڑی وہ سعادت کی بات تھی. ایک کچی سی قبر تھی، چھوٹا سا قبرستان تھا، حسین گاہی سے تھوڑا محل آس پاس کہیں تھا. اس جگہ کی لوکیشن مجھے ایگزیکٹ اس وقت یاد نہیں ہے. پھر ہم نے وہاں فاتحہ پڑھی. حال ہی میں سوشل میڈیا پہ ان کی ایک جمعہ کا خطبہ بہت پاپولر ہے، ایسا وجد طاری ہو جاتا ہے اس کو سنتے ہوئے. تو ظاہر ہے وہ بھی ملتان کا. میں نے خواجہ ان کا ذکر اطالعہ شاہ صاحب کا آواز دوست میں پڑھا تھا. مختار مسعود صاحب جب وہاں کے کمشنر تھے تو انہوں نے اس زمانے میں ان سے ملاقات کا تذکرہ کیا تھا. اچھا جی، چندہ مہر کہتی ہیں کہ آپ کے الفاظ موتیوں کی طرح قیمتی ہوتے ہیں. سبحان اللہ. یہ جملہ ویسے کبھی کبھی بیویوں کو بھی کہنا چاہیے، اپنے میوں کو. یہ ظالم کی بچیاں کہتی نہیں ہیں. اور آسما انڈیا سے کہتی ہیں کہ نیند کتنی ہونی چاہیے. تو بی بی رانی نیند 8 گھنٹے کافی ہے. ویسے میں اب کم نیند کرتا ہوں تو بھی گزارا ہو جاتا ہے. جب میں سفر میں جاتا ہوں تو پھر سفر میں نیند پوری کر لیتا ہوں، لیکن جسم اپنی نیند پوری ضرور کرواتا ہے. جن کی نیند پوری نہیں ہوتی یہاں ان کے پپوٹے سوج جاتے ہیں، آنکھیں لال ہو جاتی ہیں، اور آنکھوں میں پھر ککرے سے اور درد اور جلن ہونے لگتی ہے. نارمل بچوں کو بھی اور بڑوں کو بھی ماہرین یہی سجیسٹ کرتے ہیں کہ 8 گھنٹے کی نیند تو ضروری ہونی چاہیے. اچھا، بنت ارشد نے کہا تو دل خوش کر دیا. وہ کہتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میرے کسی امتی کی حاجت پوری کی، اس نے حاجت پوری کر کے اس کا دل خوش کیا، اس نے گویا مجھے خوش کیا. جس نے مجھے خوش کیا گویا اس نے اللہ کو خوش کیا. جس نے اللہ کو خوش کیا تو اللہ تب تک راضی نہیں ہوگا جب تک وہ شخص جنت میں داخل نہ ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنت ارشد نے کہا کہ سر آپ نے آنکھوں کے بارے میں میرے سوالات کا جواب دے کے مجھے خوش کر دیا، اور میرا دل یہ مانتا ہے، چاہتا ہے، آواز دیتا ہے، صدا کرتا ہے کہ انشاءاللہ یہ حدیث آپ ہی کے بارے میں ہے. بنت ارشد، سچی بات ہے بیٹا، یو میڈ مائی ڈے. اس ایک مبارک اور خوبصورت اور پلیزنٹ حدیث نے تو روح تک کو راضی کر دیا ہے. آپ سلامت رہو. میں جب بھی آپ کے سوالوں کا جواب دیتا ہوں پورے دل سے، پوری محبت سے دیتا ہوں، اور آپ کو راضی کرنے کے لیے نہیں دیتا، میں اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے دیتا ہوں. تو اسی لیے آپ نے ایسی شاندار گواہی ڈھونڈ کے بھیجی ہے کہ جس سے میرا دل، میری روح بالکل جیسے کہتے ہیں نا آپ، ایک بہار کا سا کیفیت ہے اندر باہر. سلامت رہیے. السلام علیکم.